दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि एक ऐसा मुल्क जो हजारों साल पुरानी तहजीब रखता है, आज दुनिया की सबसे ताकतवर सियासी और मजहबी ताकतों में क्यों शुमार होता है? ये है ईरान, एक ऐसा मुल्क जहां तारीख, ताकत, सकाफत और राज एक साथ जुड़े हुए हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको ईरान की मुकम्मल हिस्ट्री, ग्राफिक्स के साथ मालूमात, रोज़मर्रा ज़िंदगी, स्ट्रेट लाइफ, शादियों की रंगीनी, नाइट लाइफ, आबादी और मजहबी फ़िरक़ों के बारे में सब कुछ बताएंगे। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि ऐसी ज़बरदस्त वीडियोज़ आप तक पहुंचती रहें। दोस्तों, ईरान की तारीख सिर्फ एक मुल्क की कहानी नहीं, बल्कि पूरी दुनिया की कदीम तरीन तहजीबों में से एक की दास्तान है। कदीम ज़माने में ईरान को पर्शिया कहा जाता था और यही वो खित्ता है जहां से एक अजीम ताकत ने जन्म लिया। तकरीबन 550 क़ब्ल मसीह में साइरस द ग्रेट ने अचीमेनिद एम्पायर की बुनियाद रखी, जो अपनी वक्त की सबसे बड़ी और मुनज़्ज़म सल्तनत थी। इस सल्तनत की ख़ास बात यह थी कि इसमें मुख्तलिफ कौमों, मज़ाहिब और सकाफ़तों को एक साथ रहने की आज़ादी दी गई, जो इस दौर में एक इनकलाबी तसव्वुर था। इसके बाद ईरान पर अलेक्जेंडर द ग्रेट ने हमला किया और फ़ारसी सल्तनत को ख़त्म कर दिया, लेकिन ईरानी तहजीब ख़त्म न हो सकी। वक्त के साथ एक नई ताकत उभरी जिसे सैसलिड एम्पायर कहा जाता है। ये सल्तनत इस्लाम से पहले ईरान की आखिरी बड़ी सल्तनत थी और उसने फ़न, सकाफ़त और हुक्मरानी के मैदान में नुमायाँ तरक्की की। 7वीं सदी में जब इस्लाम आया तो ईरान में एक बहुत बड़ी तब्दीली आई। अरबों की फतह के बाद ईरान इस्लामी दुनिया का एक अहम हिस्सा बन गया और यहाँ इस्लाम तेज़ी से फैल गया। वक्त के साथ ईरान ने अपनी एक अलग शनाख्त बनाई, ख़ास तौर पर उस वक्त जब सफ़ाविद डिनेस्टी ने शिया इस्लाम को सरकारी मज़हब करार दिया। यही वो दौर था जिसने ईरान की मजहबी और सकाफती सिमत को हमेशा के लिए बदल दिया। फिर जदीद दौर में ईरान में बादशाहत कायम रही, ख़ास तौर पर पहलवी ख़ानदान के दौर में, जहां मुल्क में मगरबी तर्ज की तरक्की लाने की कोशिश की गई। लेकिन अवाम में बेचैनी बढ़ती गई और आखिरकार 1979 में एक ज़बरदस्त इनकलाब आया जिसे ईरानियन रेवोल्यूशन कहा जाता है। इस इनकलाब की क़यादत रूहुल्लाह ख़ुमैनी ने की और इसके नतीजे में बादशाहत का ख़ात्मा हो गया। इनकलाब के बाद ईरान एक इस्लामी जमहूरिया बन गया, जहां मजहबी क़यादत को बहुत ज़्यादा ताकत हासिल है। आज का ईरान एक ऐसा मुल्क है जो अपनी कदीम तारीख़, मजबूत सकाफ़त और पेचीदा सियासी निज़ाम की वजह से दुनिया में एक मुनफरिद मकाम रखता है। यहाँ माजी की अज़मत और हाल की हकीकतें एक साथ नज़र आती हैं, जो इसे एक निहायत दिलचस्प और अहम मुल्क बनाती हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा सवाल आपसे। आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आप किस शहर या मुल्क से हमें देख रहे हैं। क्या आप पाकिस्तान से हैं, इंडिया से या दुनिया के किसी और कोने से? आपके कमेंट्स न सिर्फ हमें मोटिवेट करते हैं, बल्कि हमें ये भी पता चलता है कि हमारी वीडियोस दुनिया के किन-किन हिस्सों तक पहुंच रही हैं। तो अभी कमेंट करें, हम आपके जवाब का इंतज़ार करेंगे। दोस्तों, अगर हम ईरान की रोज़मर्रा ज़िंदगी की बात करें तो ये एक ऐसा दिलचस्प इम्तिज़ाज है जहाँ रिवायत और जदीदियत एक साथ चलती हैं। ईरान के लोग निहायत महज़्ज़ब, तालीम याफ्ता और सकाफ़त से जुड़े हुए हैं। यहाँ की ज़िंदगी बज़ाहिर सादा लगती है, लेकिन इसके अंदर एक गहरी सकाफ़ती खूबसूरती छुपी हुई है। ईरान के बड़े शहर जैसे तेहरान, इस्फ़हान और शिराज़ अपनी अलग पहचान रखते हैं। तेहरान एक मसरूफ़ और जदीद शहर है, जहाँ ऊंची इमारतें, बड़ी सड़कें और जदीद सहूलियात मौजूद हैं, जबकि इस्फ़हान और शिराज़ जैसे शहर अपनी तारीख़ी इमारतों, बागात और आर्ट के लिए मशहूर हैं। स्ट्रीट लाइफ की बात करें तो ईरान के बाज़ार इसका दिल समझे जाते हैं। यहाँ के रिवायती बाज़ार न सिर्फ ख़रीदारी के लिए होते हैं, बल्कि ये समाजी ज़िंदगी का भी अहम हिस्सा हैं। लोग यहाँ आकर न सिर्फ चीज़ें खरीदते हैं, बल्कि दोस्तों से मिलते हैं, चाय पीते हैं और गपशप करते हैं। ईरानी चाय कल्चर बहुत मजबूत है और अक्सर लोग दिन में कई बार चाय के साथ वक्त गुजारते हैं। खाने पीने के लिहाज से ईरान बहुत मशहूर है। यहाँ के मशहूर खानों में कबाब, ज़ाफ़रान वाले चावल और मुख्तलिफ़ किस्म के स्टू शामिल हैं। स्ट्रीट फूड भी काफ़ी मकबूल है, जहाँ आपको सादा मगर मज़ेदार खाने मिलते हैं। ख़ास तौर पर शाम के वक्त सड़कों पर एक अलग ही रौनक होती है, जब लोग काम के बाद बाहर निकलते हैं और फैमिली के साथ वक्त गुजारते हैं। ईरान में लिबास और रहन सहन पर कुछ मजहबी और कानूनी पाबंदियां भी हैं। ख़वातीन के लिए हिजाब लाजमी है
اور مرد و خواتین دونوں کو ایک خاص ڈریس کوڈ فالو کرنا پڑتا ہے۔ لیکن اس کے باوجود نوجوان نسل فیشن اور سٹائل میں اپنی الگ پہچان بنانے کی کوشش کرتی ہے، خاص طور پر بڑے شہروں میں۔ سوشل لائف زیادہ تر فیملی سینٹرڈ ہوتی ہے۔ لوگ اپنے خاندان کے ساتھ وقت گزارنا پسند کرتے ہیں۔ گھروں میں دعوتیں ہوتی ہیں اور مہمان نوازی کو بہت اہمیت دی جاتی ہے۔ ایرانی لوگ مہمانوں کا بہت احترام کرتے ہیں اور انہیں خاص محسوس کرواتے ہیں۔ اگر آپ ایران کی اسٹریٹ لائف کو قریب سے دیکھیں تو آپ کو ایک ایسا معاشرہ نظر آئے گا جو بظاہر سادہ ہے لیکن اندر سے بہت رنگین، زندہ دل اور ثقافتی طور پر بھرپور ہے۔ یہی چیز ایران کو دنیا کے دوسرے ممالک سے مختلف بناتی ہے۔ دوستو، ایران میں شادی صرف دو لوگوں کا رشتہ نہیں ہوتی، بلکہ یہ ایک بڑی ثقافتی اور خاندانی تقریب ہوتی ہے جس میں روایات، خوبصورتی اور جذبات سب ایک ساتھ نظر آتے ہیں۔ ایرانی شادیاں اپنی منفرد رسومات اور دلکش انداز کی وجہ سے دنیا بھر میں مشہور ہیں۔ ایران کی روایتی شادی کو پرشین ویڈنگ سیریمنی کہا جاتا ہے اور اس کا سب سے اہم حصہ سفرہ عقد ہوتا ہے۔ یہ ایک خوبصورت سجایا گیا دسترخوان ہوتا ہے جس پر مختلف علامتی چیزیں رکھی جاتی ہیں، جیسے آئینہ، موم بتیاں، شہد، نان اور جڑی بوٹیاں۔ ان سب چیزوں کا مطلب خوشی، روشنی، محبت اور خوشحال زندگی کی دعا ہوتا ہے۔ شادی کی تقریبات عام طور پر کئی دنوں تک چلتی ہیں۔ پہلے منگنی ہوتی ہے، پھر مختلف چھوٹی تقریبات اور آخر میں نکاح اور شادی کا بڑا فنکشن ہوتا ہے۔ نکاح کے دوران دلہن اور دلہا ایک خاص انداز میں بیٹھتے ہیں اور ان کے اوپر ایک کپڑا رکھا جاتا ہے جس پر خواتین چینی پستی ہیں۔ یہ رسم خوشیوں اور میٹھی زندگی کی علامت ہوتی ہے۔ لباس کی بات کریں تو دلہن عموماً سفید یا ہلکے رنگ کا خوبصورت گاؤن پہنتی ہے، جبکہ دلہا سوٹ یا روایتی لباس میں ہوتا ہے۔ شادی کی سجاوٹ بہت شاندار ہوتی ہے، خاص طور پر لائٹس، پھولوں اور آئینوں کا استعمال کیا جاتا ہے، جو ایک شاہانہ ماحول پیدا کرتا ہے۔ ایرانی شادیوں میں موسیقی اور ڈانس کا بھی بہت اہم کردار ہوتا ہے۔ مہمان خوشی سے ڈانس کرتے ہیں۔ دوستو، اگر آپ ایران کی نائٹ لائف کے بارے میں سوچ رہے ہیں تو یہاں حقیقت تھوڑی مختلف ہے۔ یہ ویسی نائٹ لائف نہیں ہے جیسی آپ کو یورپ یا امریکہ میں نظر آتی ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ یہاں رات کو زندگی رک جاتی ہے، بلکہ ایک الگ انداز میں زندہ ہو جاتی ہے۔ ایران ایک اسلامی ملک ہے، اس لیے یہاں کلبز، بارز اور الکحل جیسی چیزیں قانونی طور پر ممنوع ہیں۔ اسی وجہ سے آپ کو ویسٹرن سٹائل پارٹی کلچر یہاں اوپنلی نظر نہیں آئے گا، لیکن اس کے باوجود لوگ اپنی زندگی کو انجوائے کرنا جانتے ہیں، بس انداز مختلف ہوتا ہے۔ بڑے شہروں جیسے تہران میں رات کے وقت ایک خاص رونق ہوتی ہے۔ لوگ شام کے بعد گھروں سے نکلتے ہیں، پارکس، کیفے اور ریسٹورنٹس میں جاتے ہیں اور اپنے دوستوں یا فیملی کے ساتھ وقت گزارتے ہیں۔ خاص طور پر ویکنڈ پر شہر کی سڑکیں کافی مصروف ہو جاتی ہیں۔ ایران میں کیفے کلچر بہت مقبول ہے۔ نوجوان نسل خاص طور پر کیفے میں بیٹھ کر گپ شپ، میوزک اور سوشل میڈیا کے ساتھ وقت گزارتی ہے۔ یہ جگہیں ان کے لیے ایک محفوظ اور آرام دہ ماحول فراہم کرتی ہیں جہاں وہ اپنی باتیں شیئر کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ فیملی ڈنرز بھی نائٹ لائف کا اہم حصہ ہیں۔ لوگ رات کو دیر تک کھانا کھاتے ہیں، خاص طور پر روایتی ایرانی کھانے جیسے کباب اور چاول۔ کچھ لوگ رات کو لمبی ڈرائیوز پر بھی نکلتے ہیں، خاص طور پر تہران جیسے بڑے شہروں میں، جہاں سڑکیں رات کو بھی روشن اور زندہ رہتی ہیں۔ اگرچہ اوپن پارٹی کلچر نہیں ہے، لیکن کچھ لوگ پرائیویٹ تقریبات میں موسیقی اور ڈانس کے ساتھ اپنی خوشیاں مناتے ہیں۔ یہ سب کچھ محدود دائرے میں ہوتا ہے کیونکہ قوانین کافی سخت ہیں۔ ایران کی نائٹ لائف کو اگر ایک لائن میں بیان کیا جائے تو یہ پرسکون مگر زندہ ہے۔ یہاں شور شرابہ کم ہے، لیکن سکون، فیملی ٹائم اور کلچر زیادہ ہے۔ یہی چیز اسے باقی دنیا سے منفرد بناتی ہے۔ تو دوستو، ایران کی راتیں خاموش ضرور ہوتی ہیں، لیکن ان کے اندر ایک الگ ہی خوبصورتی اور زندگی چھپی ہوتی ہے جو ہر کسی کو فوراً نظر نہیں آتی۔ تو دوستو، یہ تھی ایران کی مکمل کہانی، ایک ایسا ملک جہاں ہزاروں سال پرانی تاریخ، مضبوط ثقافت، منفرد طرز زندگی اور دلچسپ روایات ایک ساتھ ملتی ہیں۔ ہم نے اس ویڈیو میں آپ کو ایران کی ہسٹری سے لے کر اس کی ڈیلی لائف، اسٹریٹ کلچر، شادیاں اور نائٹ لائف تک ہر اہم پہلو دکھانے کی کوشش کی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور اگر آپ ابھی تک ہمارے چینل پر نہیں ہیں تو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو لازمی دبائیں، اور کامنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیں کہ آپ اگلی ویڈیو کس ملک یا ٹاپک پر دیکھنا چاہتے ہیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔